पीआई का त्यारा सुबह ठीक 8 बजकर कराची से मुल्तान के लिए रवाना हुआ तो दिल की कैफियत कुछ अजीब सी थी। मुल्तान के बाद जो तवील सफ़र दरपेश था उसका खुशगवार तस्वर ही दिल में सुरूर और वलवला पैदा कर रहा था। हम जहाज़ अफ़गानिस्तान में शिरकत के लिए सुबह पख्तूनख्वा के अरगोन के महाज पर जा रहे थे। अफ़गानिस्तान के बारे में जेनवा समझौते पर अभी दस्तखत नहीं हुए थे। मुज़ाकरात जारी थे जिनकी गूंज पूरी दुनिया में सुनाई दे रही थी। त्यारा मुस्तकबिल की तरफ बढ़ा तो मेरे तस्वुरात माजी में झांकने लगे। बचपन से जवानी और जवानी से कहूलत तक जहाद के जितने मौक़े सामने आए थे सब के भूले बिसरे मनाज़र यके बाद दीगर याद आते चले गए, जिनमें पुरशौक़ वलवले भी थे, इबरत आमोज़ हसरतें भी थी। उन यादों का कोई ज़िक्र किए बगैर आगे बढ़ना उस सफ़रनामे के साथ नाइंसाफ़ी समझता हूँ, क्योंकि सफ़र में ये भी मेरे हमरकाब थे, बल्कि यही यादें उस सफ़र जहाद का पस मंज़र भी हैं। बचपन और शौक़ जहाद। बचपन में जब से तारीख़ इस्लाम के वलवला अंगेज़ वाक़यात कानों में पढ़ना शुरू हुए, जहाद का शौक़ भी उम्र के साथ बढ़ता चला गया। 1946 में जब तहरीक क़याम पाकिस्तान शबाब पर थी, मेरे बचपन का ज़माना था। अपने आबाई वतन देवबंद ज़िला सहारनपुर यूपी में हम बच्चों ने मिलकर बच्चा मुस्लिम लीग कायम की थी, जिसमें तकरीबन 600 बच्चे बाकायदा रुकन थे। हम हर जुमा नमाज को जुम्मे के बाद जुलूस निकालते, देवबंद के बाज़ारों और हम अहम मकामात से गुज़रता हुआ और ईमान अफरोज़ नारे लगाता हुआ ये जुलूस कस्बा देवबंद की तहसील और पुलिस थाना की मुश्तरक इमारत के सामने पहुंचकर देर तक मुजाहरा करता। अंग्रेज़ हुकूमत के अहलकार जुलूस की आवाज़ दूर से सुनते ही इमारत गेट अंदर से बंद कर लेते। उससे हमारे हौसले और बढ़ते और नारों का जोश खरोश उरूज पर पहुँच जाता। हमारे मुकाबले पर कांग्रेसी बच्चों के जुलूस भी निकलने लगे। नाराबाजी का खूब मुकाबला होता और कभी संगे बारी की नौबत भी आ जाती। अपने वो वलवला अंगेज़ नारे आज भी कानों में गूंजते। मुसलमानों की जिस नस्ल ने पाकिस्तान बनाया था वो तकरीबन रुखसत हो चुकी। जिस नस्ल ने पाकिस्तान बनते देखा वो भी रुखसत हो रही है, लेकिन रुखसत होने से पहले उसकी एक ज़िम्मेदारी ये भी है कि वो उन तारीख़ साज नारों की आवाज़ बाज गश्त नई नस्ल को पहुँचाती रहे, क्योंकि ये सिर्फ नारे नहीं हमारा कौमी मंशूर हैं जो हमारे रहनुमाओं ने खूब सोच समझ कर हमें दिए थे। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह, मुस्लिम मुस्लिम, भाई भाई लेके रहेंगे, पाकिस्तान देना पड़ेगा, पाकिस्तान बट के रहेगा, हिंदुस्तान बन के रहेगा, पाकिस्तान अपना सर कटाएंगे, पाकिस्तान बनाएंगे, सीने पर गोली खाएंगे, पाकिस्तान बनाएंगे, खून की नदियां बहाएंगे, पाकिस्तान बनाएंगे, पाकिस्तान जिंदाबाद, नारा तकबीर, अल्लाहु अकबर। वक्तन फ़वक्तन हमारे जलसे भी होते, उनमें जहाद के वलवला अंगेज़ नज़में और पुरजोश तकरीरें होती जो हमारे बुज़ुर्ग हमें तैयार करके दिया करते थे। 1947 में जब पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर दुनिया के सबसे बड़े मुस्लिम मुल्क की हैसियत से नमूदार हुआ तो मेरी उम्र का 12वां साल था। हिंदुओं की सोची समझी स्कीम के तहत अचानक दिल्ली और मशरक़ी पंजाब वगैरह और हमारे गर्दो पेश में आग और खून के तूफ़ान बर्पा हो गया। हर तरफ मुसलमानों के खून से होली खेली जा रही थी। हम सब भाइयों ने बनोट लाठी से लड़ाई का फ़न अपने भाईजान यानी जनाब मोहम्मद ज़की साहब कैफ़ी मरहूम से सीखा था, जो बुलंद पाया शायर होने के बावजूद उस फ़न के भी माहिर थे और शौक़ जहाद उनके रग रग में समाया हुआ था। दारुल देवबंद में उस वक्त ये फ़न बाज़ाब्ता दाखिल निसाब था और हिंदू मुस्लिम फसादात में बहुत काम आता था। यहाँ के मुसलमान इस फ़न में ताक थे और मकामी हिंदुओं पर उनका रौब रहता था। आए दिन खबरें आती थी कि आसपास के देहात के हिंदू सिख मिलकर देवबंद के मुसलमानों पर हमला करने वाले हैं। रातों को मुसलमान अपने महलों में पहरा देते और हम बच्चे नमाज़ों के बाद बड़ी बेताबी से दुआएं करते, हमला हो जाए, खूब लड़ाई हो और उसमें हमें भी हिस्सा लेने का मौका मिले। उस वक्त हमें यह मालूम नहीं था कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ एक तरफ जहाद फी सबिलिल्लाह कितनी फ़ज़ाइल बयान फरमाए, साथ ये भी हिदायत फरमाई है कि दुश्मन से लड़ाई की तमन्ना न करो, अल्लाह से आफ़ियत मांगो, यानी ये दुआ करो कि जंग की नौबत आए बगैर ही दुश्मन भाग खड़ा हो या हमारे मुतालबात तस्लीम कर ले। जब दुश्मन से मुकाबले की नौबत आए तो डट जाओ और याद रखो जन्नत तलवारों की छाँव में है।
بہرحال دشمن نے دیوبند پر حملہ کرنے کی کبھی ہمت نہ کی، یوں لگتا ہے جیسے بھائی جان مرحوم نے اسی زمانے میں کہا ہو، کیا خبر تھی جرتیں دل کی بنیں گی حسرتیں، دیکھ کر کشتی کو طوفان رخ بدلتے جائیں گے، یہاں تک کہ مئی 1948 ہم یہ حسرت اور عزائم کا سمندر دل میں لیے ہجرت کر کے پاکستان آ گئے۔ پاکستان کیا تھا؟ دلکش خوابوں کی تعبیر، امن اور محبتوں کا گہوارہ، عالم اسلام کی امیدوں کا مرکز، فی الحال علمی اور معاشی طور پر پسماندہ مگر لامحدود وسائل اور جہد عمل کے وسیع میدانوں سے مالا مال، ایسی ملت کا وطن جو جذبہ ایمان سے سرشار ہو کر اس پر بہت کچھ قربان کر چکی تھی، سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار تھی۔ سب کا یہ عقیدہ اور عزم بقول بھائی جان مرحوم، ہم ایک خدا کے قائل ہیں، پندار کا حربت توڑیں گے، ہم حق کے نشاں ہیں، دنیا میں باطل کو مٹا کر دم لیں گے، یہ سبز ہلالی پرچم ہے، ہر حال میں یہ لہرائے گا، یہ نغمہ ہے آزادی کا، دنیا کو سنا کر دم لیں گے، یہ بات آیا ہے دنیا پر، ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں، یا بزم جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے، اس خون شہیداں سے اب تک یہ پاک زمین رنگی ہوئی، اس خون کے قطرے قطرے سے طوفان اٹھا کر دم لیں گے، کاش اسی وقت پوری قوم کو اس راہ مستقیم پر رواں دواں کر دیا جاتا جس کے لیے یہ بے قرار تھی اور جس کے لیے اپنا سب کچھ لٹا کر اس نے یہ وطن بڑے ارمانوں سے حاصل کیا تھا۔ کاش ایسا ہوتا تو آج ہماری تاریخ اور جغرافیہ دونوں مختلف ہوتے۔ جہاد کشمیر۔ اس وقت مجاہدین کشمیر کی تند و تیز یلغار کے سامنے بھارتی فوج کے تمام زور آزمائیاں ناکام ہو چکی تھی۔ وہاں کے نام نہاد حکومت اس خوف سے مجاہدین اب سری نگر میں بھی داخل ہونے ہی والے ہیں۔ دارالحکومت سری نگر سے جموں منتقل کر لیا تھا، مگر عین اس وقت جب جہاد کشمیر فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو چکا تھا، غیر مسلم عالمی طاقتوں نے بیچ میں پڑھ کر چال بازی سے اس مقدس جہاد کو رکوا دیا۔ جہاں باز مجاہدین نے جو جنگ اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر میدان کارزار میں جیت لی تھی، اسے ہمارے قائدین نے مذاکرات کی میز پر ہرا دیا۔ اس وقت بھی جہاد کشمیر میں حصہ لینے کی حسرت رہی۔ پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات، تو جھکا جب غیر کے آگے نہ من تیرا نہ تن۔ پھر جب میری عمر تقریباً 15 سال تھی اور پاکستان کے سب سے پہلے وزیر اعظم شہید ملت خان لیاقت علی خان مرحوم نے یہ اعلان کیا کہ بھارت نے اپنی 90% فوج پاکستان کی سرحد پر لگا دی ہے، تو پورے ملک میں جہاد کا جوش و خروش قابل دید تھا۔ اس وقت ملک میں مسلم لیگ ہی تنہا سیاسی جماعت اور وہی پر اصرار برسر اقتدار تھی۔ وہ دور آج بھی یاد آتا ہے جب پاکستان کے مسلمان نہ سیاسی جماعتوں میں بٹے تھے، نہ صوبائی اور لسانی تعصبات کا کہیں وجود تھا، نہ فرقہ وارانہ جھگڑوں نے سر ابھارا تھا، سارے مسلمان صرف مسلمان اور صرف پاکستانی تھے، رضاکاروں میں بھرتی۔ اس زمانے میں پاکستان مسلم لیگ نیشنل گارڈز کی تنظیم قائم ہوئی تھی۔ وزیر اعظم کا اعلان سنتے ہی لوگ اس میں بھرتی ہونے لگے۔